बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। प्रोग्राम हॉक आई के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद साद असलम हाज़िर खिदमत है। अदनान मिर्ज़ा साहब स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन, इंतहाई अहम प्रोग्राम है आज का। आज के प्रोग्राम के अंदर बहुत एक ज़बान ज़द-ए-आम मौज़ू है, और वो ये है कि डेनमार्क के अंदर मुसलमानों के हक़ के अंदर एक क़ानून पास हो गया है, ऐसा कहा जा रहा है। हमारे जो मुसलमान भाई हैं वो माशाल्लाह से उनकी जो निगाहें हैं बहुत दूर रस्त हैं, और बहुत अच्छे तरीके से मामलात को समझकर फ़हम उसका हासिल करके, और वो उसको जो है वो बग़ैर उसकी तस्दीक किए आगे फैलाने का जो अमल है वो हमारे यहाँ सालों से बल्कि सदियों से शायद जारी है, और यही सबसे बड़ी वजह है कि ये हमारी तबाही और बर्बादी का बाइस बन रहा है। तो इसके ऊपर आज बात करेंगे, ये क्या मामला है, कितनी इसके अंदर सदाकत है, इसका पूरा पोस्टमार्टम जो है वो आज इंशाल्लाह ताला करेंगे। अदनान में पहले तो जो कानून पास हुआ है उसकी जो इंटेंसिटी है वो बताएं, और फिर ये बताइए कि ये क्या मुसलमानों के लिए पास हुआ है या इनकी फेवर में पास हुआ है, या फिर ये कोई और ही कहानी है। देखिए, आप इसको इंटरप्रेट जिस तरह से करें, उसमें ये कह सकते हैं कि इसमें फ़ायदा होगा मुसलमानों को, लेकिन ये जो लॉ पास हुआ ये एक्सप्लिसिटली मुसलमानों के लिए नहीं है। जिस तरह जब से ये 7 अक्टूबर का सिलसिला शुरू हुआ, उसकी वजह से पूरे यूरोप के अंदर बाकी ममालिक में भी जहाँ पर जूस और मुसलमान एक साथ हैं, तो वहाँ पर प्रोटेस्ट तो चल ही रहे हैं। तो इन प्रोटेस्ट के अंदर कभी कुछ चीज़ें वायलेंट भी हो जाती हैं, लेकिन हमें ये पता है कि डेनमार्क के अंदर बहुत अरसे से जो कुरान के साथ मामलात हो रहे हैं, ये यूनिक यहीं से ज़ीं पर ज़्यादा है, यहीं के पॉलिटिशियंस इसमें जो है ना ज़्यादा इन्वॉल्व नज़र आते हैं। स्वीडन और नॉर्वे जाके भी उन्होंने इस तरह से अटेम्प्ट्स किए हैं। तो यहाँ पे जो अभी ये जो लॉ पास हुआ है, इसमें बेसिकली अपोजिशन थी, लेकिन ये पास हो गया, और इसमें ये था कि किसी भी रिलीजियस मैटर को अगर आपने इंसाइट या हेट्रेड की तरफ से गए तो उसमें जो है ना अप टू 2 years तक सज़ा है, और उस पर कुछ फ़ाइन भी है। तो ये एक्सप्लिसिटली मुसलमानों के लिए नहीं है, लेकिन आर्ग्यूमेंट ज़ाहिर है उसमें उन्होंने ये आर्ग्यूमेंट उठाया भी था। लेकिन मैं आपको ये बताता चलूँ कि डेनमार्क के अंदर इस वक्त जो मुसलमान है वो तकरीबन 2.5 लाख की पॉपुलेशन है, नंबर्स हैं, और जो ज्यूज़ हैं वहाँ पर सिर्फ 7,000 है। ठीक है, राइट। और वहाँ पर वो क्या कहते हैं, इजराइल की कॉन्सुलेट या एम्बेसी भी है, और वहाँ पर कुछ सिनेगॉग्स भी हैं। तो जब से ये 7 अक्टूबर का मामला शुरू है, और ये प्रोटेस्टर्स कभी इन जगहों के सामने भी प्रोटेस्ट करते हैं, तो उन एरियाज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए डेनमार्क ने अपनी पुलिस तो खैर लगाई थी, लेकिन उन्होंने मिलिट्री भी कॉल कर लिया। वाह। कि इन स्ट्रक्चर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए विल आल्सो यूज़ अ मिलिट्री। और लेकिन जब ये कुरान के साथ इस तरह होता है, ये मुसलमानों के साथ, जब इवन नॉर्वे के अंदर एक आदमी ने आके काफ़ी मारा था, फिर ऑस्ट्रेलिया में भी इस तरह हुआ, यूएस के अंदर भी काफ़ी टारगेटेड मुसलमान की तरफ हुआ है, लेकिन उनके लिए कभी भी इन कंट्रीज़ के अंदर कोई ऐसे आर्मी तो क्या पुलिस सामने नहीं आती, पुलिस अक्सर तो वो उनके साथ ही मिली होती है, और जो कोई शोर मचाने की कोशिश करता है उसको बल्कि अरेस्ट कर लिया जाता है, अनफॉर्चुनेटली। तो ये चीज़ें होती हैं, लेकिन फिर बात ये है कि अभी इन्होंने ये किया कि मिलिट्री को वो एंगेज कर लिया इसमें, और फिर इस रॉ में क्योंकि सभी शामिल है इसमें, जूस के लिए भी है या क्रिश्चियंस के लिए, ये जो भी किसी भी रिलीजन के लिए, उसमें सिर्फ एक्सक्लूसिवली मुसलमानों के लिए नहीं। लेकिन क्योंकि मुसलमानों के ख़िलाफ़ ज़्यादा कुरान बर्निंग जो हमारे लिए ज़्यादा सेंसिटिव है इशू, तो इसके लिए हम ये कह सकते हैं कि एक सिंबॉलिक सी हमें विक्ट्री के बेसिकली, कि वहाँ पर कोई भी अगर इस तरह से करेगा उसको जो है ना 2 years तक जो है वो उसको पनिशमेंट बन सकती है। अच्छा, इसके अंदर एक अहम जो पहलू है, जो मेरे जहन के अंदर जो सवाल आया था, वो काउंटर क्वेश्चन के तौर के ऊपर भी हो सकता है। वो बेसिकली ये है कि क्या रिलीजियस अफेयर्स के हवाले से इश्तियाल अंगेज़ गुफ्तगू करने के ऊपर या कोई इस तरह की चीज़ें करने के ऊपर जो है वो ये सज़ा की गई है, तो क्या इजराइली हुकूमत के बारे में या सहूनी हुकूमत के बारे में या उनके ख़िलाफ़ कोई मुज़ाहिरा करना, कोई प्रोटेस्ट करना कि वो इतना जुल्म कर रहे हैं जो, तो ये भी फिर उसी के अंदर काउंट होगा? क्योंकि ये जितना ज़्यादा आगे जाकर इंटेंस बहुत ज़्यादा तरीक़ेकार अपना रहे हैं प्रोटेक्ट करने के लिए बेसिकली ज्यूज़ को और उनके राइट्स को,
بہت زیادہ آگے بڑھ کے یہ چیزیں کر رہے ہیں, اتنا کہ شہر کے اندر آرمی لگا دی ان مقامات کو کرنے کے لیے. تو ہو سکتا ہے کہ یہ اس طرح کی کوئی چیز بھی اس کے اندر ہو کہ یہ کیا کریں گے, یہ کیا کریں گے, کس طرح سے لے کے جائیں گے اس کو, کیا یہ پروٹیسٹنٹس جو ہوں گے جو ان کے خلاف بات کر رہے ہوں گے بیسیکلی کہ آپ یہ غلط کر رہے ہیں, ان کو بھی پتہ چلے کہ پکڑ کے اسی قانون کی روشنی کے اندر ڈال دیا جیل کے اندر. پاسبل تو بالکل ہے کوئی چیز ہم, کیونکہ یہ سب تو پاکستان کے اندر بھی ہوتا رہا ہے نا. یہاں پر ایک ایکٹ پاس ہوا تھا 2018 کے اندر بیسیکلی, اس کے اوپر ہم نے پوری پوڈ کاسٹ بھی سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب کے ساتھ کی ہے. آپ لوگ اگر دیکھنا چاہیں تو کہیں لنک اوپر پاپ اپ ہو رہا ہوگا, آپ دیکھ سکتے ہیں جا کر. بہت ہی ایکسکلوسیو قسم کی گفتگو اس کے اندر کی ہے انہوں نے. اس کے اندر بیسکلی یہ تھا کہ وہ رائٹس آف ٹرانسجینڈرس کے حوالے سے تھا, لیکن اس کے اندر جب اس کو ڈیپ ڈگ کر کے انہوں نے ہمیں, سینیٹر صاحب نے ہمیں بتایا, تو میں ہکا بکا رہ گیا کہ اس کے اندر اتنی ساری چیزیں ہیں. تو قوانین تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ قوانین پاس ہو جاتے ہیں, بہت اچھے نام بھی ہوتے ہیں ان کے, جیسے کہ یہاں پر بھی اسی طرح کیا جاتا ہے. تو یہ تو ان کا ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ طریقہ واردات بھی تو ہے. نہیں, یہ تو بالکل آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, اس طرح سے قانون ہے. دیکھیں ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ جو لیجسلیٹو باڈی ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا, وہ جو لا بنائے گی تو ظاہر ہے وہ اپنے انٹرسٹ کو کہیں پہ رکھتے ہیں, وہ اکراس دا بورڈ یہی ہوتا رہا. اور زیادہ تر لاز اسی طرح سے, اسی لیے جو مین میڈ سسٹمز ہیں وہ ہم کبھی لانگ ٹرم کے لیے کامیاب نہیں ہوتے, کیونکہ اس میں ہمیشہ سے نا انجسٹسز امبیڈ ہوتی ہیں. تو ابھی ہم اب جیسے اسی ووٹنگ کی اس پہ بات کر رہے تھے, اور اس سینیریو کے سلسلے میں اب جیسے ایک جرمنی ہے, جرمنی کے اندر لا ہے کہ اگر آپ نے اینٹی سیمیٹزم کے اوپر بات کی تو آپ پہ اپ ٹو 5 years پریزن ٹرم ہے. اور یہ بہت یہ تو جو World War II کے بعد سے, کیونکہ آپ کو پتا کہ یہ جو اس کا ہٹلر جو تھا وہ جرمنی سے تھا, اور سب جو ہولوکاسٹ کے جو ہوا تھا وہ بیسکلی جرمنی کے اندر ہی ہوا تھا. اور اسی لیے جرمنی کے اندر اس سینٹیمنٹ کو دوبارہ اٹھنے سے ڈٹر کرنے کے لیے انہوں نے اس طرح کے لا بنائے کہ آپ نے جو ہے نا آپ اینٹی سیمیٹک کچھ بھی نہیں کہہ سکتے. ٹھیک ہے, حالانکہ اگر انہی کنٹریز میں اگر آپ اسلام کے خلاف بولیں گے تو کوئی نہیں ہے, اینٹی سیمیٹزم سپورٹ ہی اس راؤٹ پہ نہ جائے. ہاں, اس راؤٹ پہ نہ جائے. اب جیسے تو پھر اب بات آتی ہے نا کہ فریڈم آف ایکسپریشن اور فریڈم آف اسپیچ پہ آپ ایسی ویلیوز کو پروموٹ بھی نہیں کریں جن کو آپ خود پروٹیکٹ نہیں کر سکتے. آپ ان ویلیوز کے لیے آپ ایک طرف ہپوکریٹیکل ہو گئے نا, کہ آپ ایک طرف تو کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے there is freedom of speech, پھر دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ اس کی یہ ایکسیپشنز یا تو ہے یا نہیں ہے, یو نو. تو اور بات پھر یہ کہ اب یو ایس کے اندر جب بات, اب یو ایس کی بھی بات کر لیتے ہیں اس میں, وہاں پر بھی ریسنٹلی لا پاس ہوا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ اس دفعہ جب پروٹیسٹ ہوئے نا October 7 کے بعد, تو 95% جو پروٹیسٹ تھے وہ پرو پیلسٹینین تھے. اور 5% جو تھے, یہ اور گلوبل نمبرز ہیں, اس میں یو ایس بھی انکلوڈیڈ ہے, 5% تھے جو پرو اسرائیل تھے. اور بہت ساری جو بہت بڑی پیش رفت ہے. جی بہت بگ ڈفرینس. تو اب جو پرو پیلسٹینین پروٹیسٹ ہے, اس میں بہت سارے جو یہودی آرتھوڈاکس ہیں یا اور بھی پریکٹسنگ یہودی, وہ بھی اس ساتھ میں دے آر اگینسٹ دا آئیڈیا آف زائنزم. بالکل ٹھیک ہے. ان کے اندر ایک بہت بڑی کمیونٹی ہے, وہ یہ بلیو ہی نہیں کرتی کہ اسرائیل ایز اے اسٹیٹ شوڈ ایگزسٹ, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عذاب میں رکھا ہے, اور ہمیں یہ جو نا اپنا ملک نہیں, ہمیں زمین نہیں ملے گی, ہم سے یہی کہا گیا. تو وہ زائنزم کے خلاف ہے, اور زائنزم ہمیں پتہ ہے کہ بہت پرانی موومنٹ تو ہے نہیں. بالکل, ریسنٹ آئیڈیا ہے. تو یو ایس کے اندر کیونکہ اب انہوں نے دیکھا, اور ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ جو پولیٹیشنز جو ہیں وہ اپنے عوام کو اتنا ریپرزینٹ نہیں کر رہے ہیں. یعنی عوام کے اندر جب آپ کہہ رہے ہیں کہ 95 to 90% جو ہے پرو پیلسٹینین سینٹیمنٹ ہے, اور اس کی جھلک ہمیں پارلیمنٹ میں نظر آنی چاہیے. پارلیمنٹ میں اٹس دی ادر وے اراؤنڈ. پارلیمنٹ یہ پوائنٹ ہے بیسیکلی 95% اسرائیل کی فیور میں ہے, اور 5% جو ہوگا اف دیٹ, وہ بھی میں کہوں گا کہ پرو پیلسٹینین نہیں ہوگا اس میں. اٹ وڈ بی کیا کہتے ہیں آپ کہتے ہیں سینسٹیو ٹورڈز پیلسٹینین کاز, لیکن اس میں سے 2-3 ہی لوگ ہیں جو بہت زیادہ ووکل ہیں پرو پیلسٹینین, اور ان کے خلاف بھی ابھی بھی نیوز میں آ رہا ہے کہ بہت سارے اسرائیل کی جو پولیٹیکل اور پبلک ایکشن کمیٹیز ہیں,
انہوں نے فنڈ کیا ایسے کینڈیڈیٹس کہ ان کو تو ہٹانا ہے، ان کے خلاف لوگوں کو کھڑا کریں گے تو ان کو ہٹائیں گے.